अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं नासरा इकराम एडवोकेट और आप देख रहे हैं लॉ एंड लर्निंग विद नासरा इकराम यूट्यूब चैनल। डियर व्यूवर्स, आज का वीडियो भी सॉवरेंटी के रिमेनिंग पार्ट्स के हवाले से है। आज के वीडियो में मैं आपको सॉवरेंटी इन इस्लाम और कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ सॉवरेंटी के बारे में बताऊंगी। डियर व्यूवर्स, बीइंग अ मुस्लिम हमारा फेथ है कि तमाम तर अख्तियारात, तमाम जहानों का बादशाह अल्लाह ताला है। तमाम मखलूक़ात का क्रिएटर भी वही है। उसी के ही कब्ज़े में तमाम मखलूक़ात हैं। जो कुछ ज़मीन व आसमान में हो रहा है सब उसी के हुक्म से हो रहा है। इस्लाम हमें पीस और ब्रदरहुड का सबक देता है, यानी अमन कायम करना और भाईचारा कायम करने का हुक्म देता है। जितनी भी मखलूक़ात हैं, जितनी भी दुनिया में क्रिएशंस हो रही हैं, सब अल्लाह ताला के हुक्म से हो रही हैं। बीइंग अ मुस्लिम हमारा फेथ है अल्लाह ताला की वहदानियत पर कि जो कुछ हो रहा है उसी के हुक्म से हो रहा है। जो कुछ इस दुनिया में आ रहा है जा रहा है सब उसी के हुक्म से होता है। अब बात आ जाती है कि सॉवरेंटी इन इस्लाम, यानी हमारा कॉन्सेप्ट है, हमारा फेथ है कि अल्लाह ही तमाम जहानों का मालिक है, वही ऑल इन ऑल है और वही सॉवरेन है और सॉवरेंटी सिर्फ अल्लाह को ही हासिल है। तो फिर दुनिया का निज़ाम चलाने के लिए जो लोग काम कर रहे हैं तो उन्हें कैसे ये अख्तियारात मिले? डेफिनेटली अल्लाह ताला ने उन्हें अपना नायब बनाकर भेजा दुनिया में, ताकि वो मुल्की निज़ाम या दुनिया में अमन व अमान कायम कर सके। जैसा मैंने आपको पहले बताया, इस्लाम अमन का गहवारा है। तो जो शख्स इस दुनिया में अपर अख्तियार सुपरमेसी का अख्तियार इस्तेमाल करता है वह एज ए नाइब, अल्लाह ताला के नाइब के तौर पर वो अख्तियारात इस्तेमाल करता है। सॉवरेंटी में कुछ खसूसियात पाई जाती हैं, जैसा कि ये एब्सोल्यूट होती है, ऐसी पावर सुपरमेसी किसी को नहीं हासिल होती, इंडिवाइजिबल होती है, तकसीम नहीं हो सकती। इसी तरह से इसकी बाकी करैक्टरिस्टिक्स हैं जो कि मैं बोर्ड पे आपको डिटेल से समझाती हूँ। ये जी आज के टॉपिक का ओवरव्यू। स्टार्ट करते हैं सॉवरेंटी इन इस्लाम से। The political, cultural and other systems of Islam based on the fact that real sovereignty and authority rest with all Allah Almighty, यानी तमाम तर अख्तियारात और सॉवरेंटी सिर्फ अल्लाह ताला को ही हासिल है। सूरह मुल्क में जिक्र होता है, ब्लेस्ड बी ही in whose hands is dominant, he over all things hath power, यानी ज़मीन और आसमान में जितनी भी चीज़ें हैं सब उसके अख्तियार में है। यहाँ फिर दो कॉन्सेप्ट हो जाते हैं, सॉवरेंटी ऑफ अल्लाह और सॉवरेंटी ऑफ पर्सन जो कि अल्लाह के नायब के तौर पर काम कर रहे हैं। पहले देखते हैं सॉवरेंटी ऑफ अल्लाह। द बेसिक डॉक्ट्राइन ऑफ इस्लाम इज द बिलीफ इन वन। ऑल पावर बिलोंग्स टू अल्लाह। ही इज द क्रिएटर ऑफ द यूनिवर्स। हिज लॉज आर टू बी ओबेड एंड फॉलोड इन एवरी वॉक ऑफ लाइफ। द प्राइवेट एंड पब्लिक लाइफ ऑफ मैन इज टू बी guided by the command of Allah, and he control all creations. Everyone is subordinate to his will. यानी क्या बात सामने आई कि तमाम मखलूक़ात का पैदा करने वाले भी अल्लाह ही है और ज़िंदगी का हर एक चीज़ जो है वो भी अल्लाह के हुक्म से हो रही है और उसके भी पैदा करने वाला, हर मखलूक़ात को पैदा करने वाला सिर्फ अल्लाह ताला है।
یہاں سے ہمیں وحدانیت کا سبق ملتا ہے، یونٹی. Unity is the epicenter of Islamic code of life. This means that the creator of his universe is only one who is all sovereign and omnipotent. یعنی یہ تمام کائنات کا جو بھی نظام ہے وہ چلانے والی صرف ایک ہی ذات ہے، اور وہ اللہ کی ذات ہے. The above view of sovereignty is presented in the following words of Holy Quran. Verily, He is all creation, and His is the command blessed by Allah, the Lord of the world. یعنی جیسے میں پہلے آپ کو بتا چکی ہوں کہ being a Muslim ہمارا فیتھ ہے کہ sovereignty belongs to Allah Almighty only. تو اللہ ہی تمام مخلوقات کے پیدا کرنے والے ہیں، وہی تمام چیزیں پیدا کرنے والے ہیں، انسانوں کو، تمام مخلوقات کو، ہر ایک چیز کے پیدا کرنے والے اللہ تعالیٰ ہے، اور انہی کو ہی وحدانیت حاصل ہے. سورہ ملک اور قرآن پاک کی آیات سے یہ بات ثابت ہے کہ سوورنٹی اللہ کو حاصل ہے. لیکن اب کویشچن یہ ہوتا ہے کہ دنیا میں جو سوورن ہے وہ یہ اختیار کس کے حکم سے استعمال کر رہے ہیں اور ان کا کیا سٹیٹس ہے. اکاؤنٹیبلٹی ٹو اللہ اینڈ دا پاور ڈیلیگیٹڈ ایز اے فرسٹ فرام ہم. یعنی سوورنٹی تو اللہ کے ہی حاصل ہے، لیکن اللہ تعالیٰ نے دنیا میں کچھ لوگوں کو اپنا نائب بنا کر بھیجا جو کہ ملک کا نظام چلاتے ہیں. جیسا کہ پہلے میں نے بتایا قرآن کیا حکم دیتا ہے ہمیں، امن کا، پیس کا، برادرہڈ کا. تو اس نظام کو مینٹین کرنے کے لیے کوئی شخص دنیا میں اللہ کے حکم کو عمل درآمد کراتا ہے. According to Holy Quran, the real sovereignty and authority is in the hands of Allah. Man hold power and authority on a trust from Him. Therefore, no human being should consider himself free in this regard, and should only to treat the authority and possessions on a trustee, for one day he had to appear before Allah for complete accountability. اس سے کیا ثابت ہوتا ہے کہ جو شخص اللہ کے نائب کے طور پر دنیا کا نظام چلا رہا ہے تو وہ اپنے ہر ایک ایکٹ کے لیے اللہ کے سامنے جواب دہ ہوگا. یہ تھا کانسیپٹ آف سوورنٹی ان اسلام. یعنی سوورنٹی بلانگس ٹو اللہ آلمائٹی، اور اگر دنیا میں کوئی نظام چلا رہا ہے تو وہ اللہ کے نائب کے طور پر تمام اختیارات کا استعمال کر رہا ہے، اور وہ جو اختیارات اللہ تعالیٰ نے اسے دیے ہیں اس کے لیے وہ آخرت میں جواب دہ ہوگا. اب بات کرتے ہیں کریکٹرسٹکس آف سوورنٹی کی. نمبر 1، absoluteness. Sovereignty is defined as absolute, supreme and unlimited power. There is no power higher than the state that can issue commands to it. The sovereign is the source of all laws and rights. It is above law. Austin was the creator of champion of this theory. یعنی اس سے کیا بات سامنے آئی کہ یہ جو سوورنٹی ہوتی ہے، سوورن پاور ہوتی ہے، جیسا کہ ڈیفینیشن میں نے پہلے بتایا تھا،
सॉवरेंटी मीन सुपरमेसी, यानी वो अख्तियार, वो सुप्रीम अख्तियार जो कि किसी और शख्स को हासिल नहीं होता, सिर्फ एक ही शख्स को हासिल होता है और वही तमाम कवानीन और हकूक़ बनाने वाला है। ऑस्टर ने इस थ्योरी को पेश किया। नंबर 2 है indivisibility of sovereignty. Sovereignty, it is said, is indivisible and cannot be divided into parts. According to Calhoun, sovereignty is an entire thing. To divide it is to destroy it. यानी ये तकसीम नहीं हो सकती, सिर्फ एक ही शख्स के पास अख्तियारात होते हैं जो कि अकॉर्डिंग टू लॉ उनका पर इम्प्लीमेंट करता है। यानी अगर अख्तियारात को तकसीम कर दिया जाए या ये सुपरमेसी को, अख्तियारात तो बहुत सारे होते हैं, यहाँ बात हो रही है सोवरेंटी की। यानी सोवरेंटी सुपरमेसी अगर एक से ज़्यादा लोगों को दे दी जाए तो हर शख्स अपने अकॉर्डिंग कानून नाफिज करने की कोशिश करेगा, जिससे माशरा तबाह हो सकता है। इसीलिए ही ये कोटेशन आई, टू डिवाइड इट इज़ टू डिस्ट्रॉय इट, यानी इसको तकसीम करने का मतलब है तबाह कर देना। सोवरेंटी यानी उस हकूक़ को या उस पावर को या माशरे को या मुल्क को तबाह कर देना। नंबर 3 है एक्सक्लूसिवनेस। It means that there can be only one sovereign in a state. This feature is identical with indivisibility of sovereignty. यानी एक्सक्लूसिवनेस का मतलब होता है मासवाए, यानी जो अख्तियार उस शख्स को हासिल है वैसा अख्तियार पूरे मुल्क में किसी और शख्स को हासिल नहीं है। तो इसीलिए ये इसी से ही, इंडिविजिबिलिटी से ही इंटरलिंक करता है। दोनों बातें तकरीबन सेम ही हैं, यानी अख्तियारात की तकसीम नहीं हो सकती। एक शख्स को जो सुपरमेसी हासिल है वो दूसरे शख्स को हासिल नहीं हो सकती। नंबर 4 है यूनिवर्सलिटी और ऑल कम्प्रिहेंसिवनेस, यानी यूनिवर्सल अख्तियारात हैं, उन्हें कोई चैलेंज नहीं कर सकता या चेंज नहीं कर सकता। The sovereign has jurisdiction over all persons, things, association and groups within the state territory. No person or association can claim exemption from its laws. Its laws are universal. यानी सोवरेन जो कानून बना रहा है वो पूरे मुल्क के लिए है और हर एक शख्स पर एप्लीकेबल है। कोई शख्स उससे डिनाई नहीं कर सकता, उसकी बात मानने से इनकार नहीं कर सकता। नंबर 5 परमानेंस। सो लॉन्ग एज अ स्टेट लास्ट इट्स सॉवरेंटी आल्सो लास्ट, यानी जब तक रियासत है और सॉवरेंटी भी उसी वक्त होगी, वो ख़त्म नहीं होगी। जैसे ही रियासत ख़त्म हो गई वैसे ही वो हकूक़ यानी सॉवरेंटी का जो हक है वो ख़त्म हो जाएगा। Changes in government do not affect its community and permanence. लोग तो आते जाते रहते हैं, लेकिन ये जो अख्तियार सुपरमेसी है, जो शख्स उस स्टेटस पर होगा, जैसे कि मैं एग्जांपल कुछ देती हूँ पार्लियामेंट की। पार्लियामेंट को जो कानून साजी के अख्तियारात हैं वो किसी और इदारे को नहीं हो सकते। अगर प्राइम मिनिस्टर को है, वो लीडर ऑफ हाउस यानी पार्लियामेंट है, तो उन्हें जो कानून साजी का अख्तियार है वो किसी और को नहीं है। यानी अगर प्राइम मिनिस्टर या कैबिनेट या अपनी पार्लियामेंट अगर चेंज भी हो जाए, उसके मेंबर चेंज भी हो जाए, लेकिन वो इंस्टीट्यूशन तो मौजूद है ना, वो अख्तियारात ख़त्म नहीं होते। इंसान आते जाते रहते हैं लेकिन अख्तियारात सेम ही रहते हैं। नंबर 6 inalienability. This means that the state cannot transfer its sovereignty without its own death. Sovereignty being the vital element of the state, its alienability is tantamount to community suicide on its part. यानी इनएबिलिटी, इसमें alienability का मतलब ये है
کہ جو سوورنٹی ہے نہ تو وہ کسی کو ہم ٹرانسفر کر سکتے ہیں، یعنی ایک شخص اگر وہ بیمار ہے، کوئی سوورن ہے ہمارے ملک کا، تو وہ اپنے اختیارات کسی اور کو نہیں دے سکتا۔ دوسری بات یہ کہ سوورنٹی اس وقت ہی ختم ہوتی ہے جب وہ ریاست ختم ہو جائے، جیسا کہ ہم نے 5ویں پوائنٹ میں پرماننسی میں ہم نے پڑھا کہ ریاست ہے تو سوورنٹی ہے، ریاست نہیں ہے تو سوورنٹی ختم ہو جائے گی۔ تو اس لیے یہ ان ایلینیبلٹی ہے، اس میں استحکام ہوتا ہے کہ اس میں کوئی چینجنگ ٹرانسفر نہیں ہو سکتا یہ رائٹ، اور نہ ہی سوورنٹی کو ایسا ختم کیا جا سکتا ہے، یعنی اگر یہ ختم ہو جائے، کیونکہ یہ وائٹل ایلیمنٹ ہے، بہت اہم ایلیمنٹ ہے اسٹیٹ کا، تو اس لیے اسے ختم کرنے کا مطلب ہے ریاست کو ختم کر دینا۔ یہ تھا آج کا لیکچر، اس میں ہم نے سب سے پہلے اسلامک کانسیپٹ دیکھا کہ سوورنٹی بلانگس ٹو اللہ آلمائٹی، پھر سیکنڈ ہم نے دیکھا کہ اگر دنیا میں کوئی شخص سوورنٹی کا اختیار استعمال کرتا ہے تو وہ ایز اے نائب آف اللہ، یعنی اللہ کے نائب کے طور پر وہ اختیار استعمال کرے گا، اور وہ اس کے لیے انسرریبل ہوگا اگر جو کچھ بھی وہ اس اختیار کو لے کے اپنے اختیارات کو استعمال کرتا ہے ان کی حدود کا جواب دہ ہوگا آخرت میں اللہ کے سامنے۔ پھر اس کی ہم نے کریکٹرسٹکس دیکھی 6، جس میں نمبر 1 ایبسولوٹنس تھی، نمبر 2 انڈیویزیبلٹی تھی، اور نمبر 3 پہ ایکسکلوسیونیس تھا، نمبر 4 پر یونیورسلٹی تھی، اس کی یونیورسل تھا، نمبر 5 پرماننس تھا، نمبر 6 ان ایلینیبلٹی تھا۔ تو اس میں ہم نے سارا یہ دیکھا کہ سوورنٹی کو جو پاور ہے سوورنٹی کی ایبسولوٹ ہوتی ہے، اس سے کوئی انکار نہیں کر سکتا، اور جیسے اختیار ایک شخص کو سوورن کو حاصل ہوتا ہے وہ اختیار کسی دیگر شخص کو حاصل نہیں ہوتا، اور یہ پرماننٹ ہوتا ہے، اور اس میں اگر کوئی تبدیلی یعنی سوورنٹی کو اگر کوئی ختم کرتا ہے تو اس کا مطلب ہے ریاست کو ختم کرنا، جب تک ریاست ہے تو یہ سوورنٹی موجود ہوتی ہے۔ امید ہے آج کا لیکچر سمجھ آیا ہوگا، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں نئے ٹاپک کے ساتھ۔